पाकिस्तान के माफिया की बात करते हैं। वो माफिया जिसने अपने लिए तो महल बनाए, पाकिस्तान में भी और पूरी दुनिया में जायदादें बनाई, मगर मेरे हमवतन को बहुत गरीब कर दिया। और उसमें हमारा ये मुल्क ऐसा मुल्क है जिसमें लोग भूखे मर रहे हैं, गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं, मगर ये माफिया अमीर से अमीर तर हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और मेरे दिल में बसने वाले मेरे हमवतनों, ऑस्ट्रेलिया से साजिदा अमीन, हरफ सदाकत के चैनल से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की जो खबरें हैं उसमें सबसे पहले पाकिस्तान के माफिया की बात करते हैं। वो माफिया जिसने अपने लिए तो महल बनाए, पाकिस्तान में भी और पूरी दुनिया में जायदादें बनाई, मगर मेरे हमवतन को बहुत गरीब कर दिया। और उसमें एक हमारा ये मुल्क ऐसा मुल्क है जिसमें लोग भूखे मर रहे हैं, गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं, मगर ये माफिया अमीर से अमीर तर हो रहा है। और मेरे हमवतनों, उसमें सबसे ज्यादा शुगर माफिया जिसने 300 अरब रुपए की दिहाड़ी लगा ली है और 1100 अरब की चीनी बरामद की। इससे इसका कौन बेनिफिशरी है बताइए। सबसे पहले तो वजीर आजम शहबाज शरीफ, जो कि नुटंगी करते हैं कि हम शुगर माफिया, शुगर कार्टेल के खिलाफ ये कर रहे हैं, हम उनके ऊपर टैक्सेस का ये निज़ाम लेके आ रहे हैं, ये सब ड्रामा है। और जरदारी फैमिली, उसके अलावा जो मावन खसूसी है हारून अख्तर, ये हैं वो लोग जो शुगर माफिया हैं। और तकरीबन सबसे ज़्यादा और जहांगीर तरीन सबसे ज़्यादा 15% जो शुगर मार्केट है उसको जो ओन करता है वो जहांगीर तरीन है। 12% ओमनी ग्रुप ओन करता है। और उसके बाद शरीफ एंड को जो रमज़ान शुगर मिल है वो इसको ओन करते हैं। जो पब्लिक अकाउंट कमेटी के मुताबिक जहांगीर तरीन की शुगर मिल्स 11 अरब रुपए से ज़ायद की चीनी बरामद कर चुके हैं। और जो मावन खसूसी हैं उनका जो शुगर मिल्स है, तानियावाला की 5 अरब 98 करोड़ जो है उन्होंने बरामद की। फिर रमज़ान शुगर मिल्स ने 2 अरब 41 करोड़ चीनी बरामद की, 2 अरब 41 करोड़ चीनी बरामद की। गरीब तो गरीब से गरीब तर हो गया, पिस गया। एक चीनी जो उसको ज़रूरत है वो भी उसको मैसर नहीं, बेसिक ज़रूरत है चीनी। तो मेरे पाकिस्तानियों के जो ये शुगर माफिया है, ये जो कार्टेल है, इसने काबू किया हुआ है इस मुल्क पर। और इसके लिए हमारी कौम को उठना पड़ेगा, हिम्मत करनी पड़ेगी। और ये जो इतना बड़ा माफिया है वो इतनी आसानी से खत्म होने वाला नहीं है। अगर आप इरादा करेंगे सब कुछ कर सकते हैं। इदारों में तो कोई शर्म हया रह नहीं गई। अदालतें तो बंदी तो थी ही हमेशा से, मगर बहरी भी हो गई हैं, उन्हें कुछ सुनाई नहीं देता। आज इमरान खान के बेटे ने इंटरव्यू दिया, कासिम खान ने, जिसने कहा है कि मुझे 2.5 साल हो गए हैं, अपने बाप से मैंने मुलाकात नहीं की, मुझे कुछ मालूम नहीं है कि मैंने किस तरह से अपने वालिद के साथ मुलाकात करनी है, मैं रास्ते ढूंढ रहा हूँ। उसके अलावा ये बताया गया, उन्होंने अपने इंटरव्यू में बताया कि गंदा पानी जो है वो दिया जाता है नहाने के लिए भी। उसके अलावा तकरीबन 10 लोग जो हैं वो जान से हाथ धो बैठे, जो कि उनको झूठे जो है ना वो रेजर्स दिए गए यूज़ करने के लिए, और उन्हें हेपेटाइटिस हुआ और उससे जो है उनकी डेथ हुई। और उसने कहा कि मेरे वालिद पर पहले कातलाना हमला हुआ, उसके बाद वो जेल में इतने अरसे से, और उन्हें सख्त तरीन बगैर किसी कसूर के जेल में रखा गया है, जेल दी गई है। तो मेरे पाकिस्तानियों, जब अदालतें अंधी भी थीं, बहरी भी हो गई, जब सुनने वाला कोई नहीं, तो फिर किसको उठना है? आप लोगों को उठना है, हम लोगों को उठना है, हमें अपनी आवाज़ को उठाना है, हमें में कोशिश करनी है और अपना हक लेना है।
fight for your right. اس لیے یہاں آ کر ہم یہ باتیں کرتے ہیں اور آپ کو کرنٹ افیئرس کی خبر دیتے ہیں. اس کا ریزن یہ ہے کہ ہمیں بھی اویئرنیس چاہیے اور آپ لوگوں کو بھی اویئرنیس چاہیے. اور میرے پاکستانیوں کوئی رول ریگولیشن نہیں ہے. جب جمشید دستی کا آپ نے سنا ہوگا کہ ان کو نااہل کیا گیا پہلے، اس کے بعد پھر وہ ہی وینٹ ٹو دا ہائی کورٹ اور ہائی کورٹ نے اس کو بحال کر دیا. کوئی کسی قسم کا لا، بنانا ریپبلک بن گیا پاکستان. اور جب یہ ذکر ہوا ہے تو تقریباً حالیہ سروے کے مطابق 18 سے 30 سال کے درمیان جو نوجوان ہیں وہ اپنے ملک سے جانا چاہتے ہیں، پاکستان سے جانا چاہتے ہیں. اس کی جو اتنی بڑی فستانیت ہے، جو بے روزگاری ہے، جو یہاں پر بدماشیاں ہے، وہ جو اس نے معاشی حالات بنا دیے ہیں، جو انہوں نے یہاں پر ایک دناتے پھر رہے ہیں. نو ون کین سروائیو ان پاکستان. جب وہ کوشش کرتے ہیں، وہ ملک سے باہر جانے کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ ہم باہر چلے جاتے ہیں، مگر ہمیں یہاں ہمارا جینا محال ہے، ہم اپنی فیملیز کو کیسے جو ہے پالیں، کس طرح سے ہم سروائیو کریں، سانس کیسے لیں، تو پھر وہ نہیں جا سکتے. اس کا ریزن کیا ہے کہ آپ کا جو پاسپورٹ ہے سب سے بدترین پاسپورٹ اس وقت دنیا میں ہے. اور اس ملک کے رہنے والے ہم جیسے لوگ ان ملکوں کی ہم ترقی کا ریزن ہیں. امیگرینٹس جو ہمارے ملک سے آگے، اگر ہم اپنے ملک میں، ہمارے پاس جتنی بھی صلاحیتیں ہیں، اگر ہم وہ اپنے ملک میں مروئے کار لائیں، انجینئرز، ڈاکٹرز، کریم آف دا پاکستان از آؤٹ سائڈ آف دا کنٹری. اور جو ہنرمند ہیں، جو ٹیکنیشینز ہیں، جو دوسرے لوگ ہیں، جو ہے وہ ان ملکوں میں آ کر بہترین کام کرتے ہیں، ان کو ترقی دیتے ہیں، کیا وہ پاکستان کا پروڈکٹیو پارٹ نہیں بن سکتے؟ کیا وہ پاکستان کو اس جگہ نہیں لے جا سکتے کہ آپ کا پاسپورٹ جو ہے دنیا کا بہترین پاسپورٹ ہو؟ اگر ایک پاکستانی ایک بہترین پارٹیسپینٹ ہے ان کنٹریز میں، امپلائمنٹ میں وہ نمبر 1 پہ ہے، بزنس میں وہ نمبر 1 پہ ہے، ہر چیز میں وہ نمبر 1 پہ ہے، تو اس کے ملک کا پاسپورٹ کیوں سب سے نیچے ہے؟ اس مافیا کی وجہ سے، اس فارم 47 کی حکومت کی وجہ سے، جو 70 سالوں سے اس ملک کے اوپر گورن کر رہے ہیں، اور اس کے اوپر مافیا بیٹھا ہوا ہے، جو ساری ہماری پارلیمنٹ کو، ہماری ہر طرح کی اداروں کو کنٹرول کرتے ہیں. یہ جو جنگ عمران خان اور جو انصاف کو فالو کرنے والے لوگ لڑ رہے ہیں، پاکستان کا 26 کروڑ، یہ جو جنگ آپ لوگ لڑ رہے ہیں، یہ جنگ اس مافیا کے خلاف ہے. تو میرے پاکستانیوں، ہم سب کو مل کے، شعور تو ہے مگر کوشش بھی کرنی ہے، ہم کس طرح سے ان سے جان چھڑائیں اور اپنے ملک کو اتنا مضبوط بنائیں. ہمارے پاس اتنے بہت کچھ ہے، ہمارے پاس بہت ٹیلنٹ ہے، ہمارے ملک میں بہت خزانے ہیں. سب سے بڑا خزانہ تو ہم لوگ خود ہیں. ہمیں اتنی کوالٹیز ہیں، ہم اپنے ملک کو، اپنے ملک کے پاسپورٹ کو بہت اوپر لے کے جا سکتے ہیں. ضرورت صرف یہ ہے کہ ہم نے انہیں ہر طریقے سے سب نے آپس میں مل کے ان کو مات دینی ہے. یہ جنگ جو ہے نا، یہ چھائی کی جنگ بدی کے خلاف ہے، اور اس جنگ کو ہم نے لڑنا ہے. اور ایک اور آج کی خبر ہے کہ ثانیہ نشتر جو ہیں، انہوں نے 7 منتھس تک ان کی سیٹ خالی تھی، اور پھر الیکشن کمیشن جو ہے انہوں نے اناؤنس کیے الیکشنز، اور اس سیٹ کے لیے الیکشن اناؤنس کیے. مگر جو اعجاز چودھری ہیں، جی ایک دن میں جو ہے وہ الیکشن کمیشن نے اس سیٹ کے اوپر جو ہے وہ شروع کروا دیا الیکشن. Is there any rule regulation in Pakistan? No. تو یہ ملک جو ہے، یہ تو اس کی کوئی ڈائریکشن نہیں ہے اس وقت میرے پاکستانیوں. ہمیں اس کو کوئی ڈائریکشن دینی ہے، ہم نے اس کے لیے کوشش کرنی ہے. ہم ہیں جو اس ملک کو آگے چلائیں گے، اور خاص طور پہ جو میرے پاکستان کا نوجوان ہے، جو اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی، اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی.
और जिसके जवानों की खुदी सूरत फौलाद। मेरे पाकिस्तानियों, जज्बा इतना है दिल में कि वो अशार की शक्ल निकलती है। इतना दिल में अ, जोश और जज्बा है, वलवला है कि इस सारे माफिया, इस सारी बदी को किस तरह से हम खत्म करें, किस तरह से हम अपने मुल्क को इस तरह ऊपर लेके आए कि हमारे मुल्क के लोगों को मुल्क से बाहर ना जाना पड़े। चाहे आप आसमान को भी हाथ लगा लें, मगर आप मुल्क से बाहर हैं, अपने वतन से बाहर हैं, तो आप जितनी भी सहूलतें हों, नंबर 2 चाहिए। आए आज हम सब वादा करें, मिल के वादा करें कि हम सब मिल के इस मुल्क की तरक्की में हिस्सा डालेंगे। हम हर लम्हा जिस तरह भी हो सके लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। हम हमेशा कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान को नंबर 1 बनाएं और इंशाल्लाह ये हो के रहेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान की बेहतरीन अवाम आइंदाबाद। खुश रहिए, आबाद रहिए।